पंजाब पुलिस टोबा टेक्सिंग की 150 आसामियों पर भर्ती के दूसरे मरहले में दौड़ के मुकाबले में पहले मरहले में कामयाब 2200 उम्मीदवारान ने हिस्सा लिया। 1 मील की दौड़ में 3 उम्मीदवार बेहोश हो गए। दौड़ के इम्तिहान में बेहोश होने वालों को 1122 के अमला ने फौरी तिब्बी इमदाद दी और अस्पताल मुंतकिल किया। दौड़ के दौरान मुकर्ररा वक्त में हदफ पूरा न करने वाले उम्मीदवार जबरदस्ती आगे बढ़ने की कोशिश में कुछ उम्मीदवारों ने पुलिस एहलकारों से उलझने की नाकाम कोशिश भी की। इस मौके पर DIG लाहौर आरिफ नवाज और DPO टोबा टेक्सिंग यूनुस निगरानी करते रहे। टोबा टेक्सिंग में 150 पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए 4000 से ज्यादा दरख्वास्तें मौसूल हुई, मगर हाइट और छाती की पैमाइश पर पूरा उतरने वाले 2200 उम्मीदवारों ने दौड़ में हिस्सा लिया। गुजरांवाला में FIA ने जाली पासपोर्ट तैयार करने वाले बैनुल इजलाई गिरोह के सरगना को साथी समेत गिरफ्तार करके 14 पासपोर्ट और 25 शनाख्ती कार्ड कब्जे में ले लिए। FIA की टीम ने हाजीपुरा डिस्का रोड पर कार्रवाई के दौरान अरसे दराज से पासपोर्ट वॉश करके PC करने और मुद्दत बढ़ाकर जाली पासपोर्ट तैयार करने वाले गिरोह के सरगना राना यासीन और राना ताहिर को गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से 14 जाली पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्जिमान कई सालों से बैरून मुल्क से वापस आने वाले पाकिस्तानियों से उनके पासपोर्ट खरीद कर उन्हें तैयार करने के बाद भारी रकूम के एवज फरोख्त कर देते थे। भलवाल पुलिस ने जमींदार के डेरे पर छापा मारकर एक मुलवी को बाजियाब करा लिया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज भलवाल चौधरी गुलाम रसूल के हुक्म पर भलवाल पुलिस ने बेलफ मियां रियाज के हमरा चक नंबर 3 शुमाली में जमींदार अकबर गुज्जर के डेरा पर छापा मारा और मुगवी औरंगजेब बाजियाब करा लिया। चक 14 शुमाली के रिहायशी सई मोहम्मद ने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज को दरख्वास्त दी थी कि जमींदार सैफ सनाउल्लाह और मोहम्मद अकबर गुज्जर ने उसके भतीजे औरंगजेब और फलक शेर को 11 ML से असलहे के जोर पर उठाया और अपने डेरा चक नंबर 3 पर ले गए। मुल्जिमान उनसे असलहे के जोर पर काम करवाते हैं और रात को जंजीरों से जकड़ देते हैं। बेलफ मियां रियाज ने मुगवी को अदालत के सामने पेश कर दिया जो बमुश्किल चल रहा था, ताहम फलक शेर का भी कुछ इल्म ना हो सका। मुगवी औरंगजेब ने दुनिया न्यूज को बताया कि मुल्जिमान उन्हें धमकियां देते थे कि अगर भागने की कोशिश की तो कत्ल कर दिए जाएंगे। मुगवी औरंगजेब की 30 अक्टूबर को शादी होने वाली है। बहावलपुर में सगे चचा ने यतीम भतीजी को जबरदस्ती अगवा करके बदकारी के अड्डे पर बिठा दिया। 5 अफराद ने धंधा करने से इनकार पर सर के बाल मूंड दिए। मुतासर लड़की और उसके अहले खाना का प्रेस क्लब में एहतजाज। नवाही चक BC 36 तारागढ़ की रिहायशी रुबीना बीबी ने दुनिया न्यूज को बताया कि उसका बाप 2008 में फौत हो गया, जबकि उसकी मां ने दूसरी शादी कर ली। 2 माह कबल वो अपने मामू साजिद रजा के घर पर थी कि अचानक उसका हकीकी चचा मुलाजिम हुसैन, उसकी बीवी मकसूद बीबी और रजाक हुसैन आ गए और गन पॉइंट पर उसको कार में डालकर कराची ले गए, जहां पर उसको रजाक हुसैन समेत दीगर 4 अफराद ने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया और बदकारी के अड्डे पर बिठा दिया गया। धंधे से इनकार करने पर मुल्जिमान ने उसके सर के बाल मूंड दिए। मुल्जिमान बाद में पकड़े जाने के खौफ से उसको करोड़ पक्का ले आए, जहां से मौके पाकर वो अपने मामू के पास आ गई। दरख्वास्त देने के बावजूद मुकामी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने से इनकार कर दिया है। मुतासर लड़की रुबीना और उसके छोटे बहन भाइयों ने मुतालबा किया है कि मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराकर उन्हें इंसाफ दिलाया जाए। साहिवाल पुलिस ने कत्ल और अगवा बराए तावान के बैनुल सूबाई गिरोह को सरगुना समेत गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान से 1 करोड़ रुपए तावान के लिए अगवा किए गए 27 साला नौजवान को बाजियाब कर लिया गया है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल हुसैन हबीब इम्तियाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि R6/86 के बशीर अहमद आराई के 27 साला बेटे मोहम्मद उस्मान को मुल्जिमान ने अगवा करके उसकी रिहाई के एवज 1 करोड़ तावान का मुतालबा किया था। पुलिस टीम ने मुगवी के मोबाइल फोन की लोकेशन मालूम करने के बाद मुगवी को 10.5 लाख रुपए तावान देकर बाजियाब कराया। बाद मुल्जिमान मोहम्मद जावेद, तबस्सुम उर्फ रुबीना, रहीमजादा उर्फ गुल खान, नवाज खान वगैरह को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन गिरोह का सरगना अब्दुल हमीद इलाका गैर में रूपोश हो गया है। ताहम सूबाई गवर्नमेंट की मदद से उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया। उन्होंने बताया कि मुल्जिमान ने गुजरांवाला से रिटायर्ड तहसीलदार नजमुद्दीन डार और उसके भतीजे अरसलान को तावान की डील न होने की वजह से कत्ल कर दिया था। गैंग ने शेख वारिस को फारूकाबाद और ताज मोहम्मद को जिला भक्कर से तावान के लिए अगवा करने का भी एतराफ किया। सुबह पंजाब से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स और खबरें आपने मुलाहिजा की। अब आपको लिए चलते हैं मरकज़ारों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान की तरफ और नजर डालते हैं इलाके की अहम रिपोर्ट्स और खबरों पर। कौमी प्रोग्राम बराए इनसाद TB के ज़ेर एहतमाम सकर्दू में TB के मर्ज की तशखीस और इलाज के हवाले से डॉक्टरों की रहनुमाई के लिए एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया।
ورکشاپ میں بلتستان ڈویژن کے دونوں اضلاع سکردو اور گنگشے کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اور سول اسپتالوں کے اسپیشلسٹ ڈاکٹروں اور میڈیکل افسروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر ٹی بی کنٹرول پروگرام کے ضلعی انچارج ڈاکٹر شبیر نے ٹی بی کی مہلک بیماری سے متعلق شرکاء کو لیکچر دیا، جس میں ٹی بی کی ابتدائی علامات اور اس سے بچاؤ کے لیے فوری علاج کے علاوہ مرض کے پھیلاؤ سے روکنے کے لیے بھی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتایا گیا۔ شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر ہیلتھ بلتستان ڈاکٹر بسم اللہ خان نے کہا کہ بلتستان میں ٹی بی کے مرض کی تشخیص اور علاج کی صورتحال ملک کے دیگر علاقوں کی نسبت اطمینان بخش ہے۔ اس میں مزید بہتری لانے کے لیے ڈاکٹروں کو ذمہ داری کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ ورکشاپ میں شریک ڈاکٹروں نے ورکشاپ کے انعقاد انتہائی مفید قرار دیتے ہوئے اپنے اپنے علاقوں میں انسداد ٹی بی کی قومی مہم کی بھرپور کامیابی کو یقینی بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ ناظرین، گلگت بلتستان سے موصول ہونے والی رپورٹس آپ نے ملاحظہ کی۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں جنت نظیر وادی کشمیر کی جانب، نظر ڈالتے ہیں علاقے کی خبروں اور رپورٹس پر۔ اور ناظرین، پروگرام کے آخر میں اب آپ کو لیے چلتے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی جانب اور دیکھتے ہیں وہاں سے موصول ہونے والی چند رپورٹس اور خبریں۔ پاکستان میں آنے والے حالیہ سیلاب نے 2.5 کروڑ سے زائد افراد کو متاثر کیا۔ یہ سیلاب اس خطے کی تاریخ کا بدترین سیلاب تھا۔ پاکستان وہ واحد ملک نہیں جہاں گزشتہ چند سالوں سے قدرتی آفات کی شدت اور تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ دنیا بھر میں موسمی تبدیلی کو ایک حقیقت کے طور پر تسلیم کر لیا گیا ہے۔ انسانی زندگی کو سہل بناتی یہ صنعتیں، گاڑیاں اور شہری انفراسٹرکچرز دور جدید کا ایک لازمی حصہ ہیں۔ تاہم یہ ترقی زمین سے ایک بڑی ماحولیاتی قیمت وصول کر رہی ہے۔ ترقیاتی کاموں کے نام پر درختوں اور جنگلات کی کٹائی اور صنعتوں سے خارج ہوتی زہریلی گیسیں مل کر کرۂ ارض کی فضا میں موجود گیسوں کی تناسب کو تبدیل کر رہی ہیں۔ دوسری طرف زراعت اور بجلی کی پیداوار کے نام پر دریاؤں پر تعمیر ہونے والے بند بھی ماحولیاتی تبدیلی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ ماحولیاتی تبدیلی کی زیادہ تر ذمہ داری ترقی یافتہ ممالک پر عائد ہوتی ہے۔ تاہم اب تک یہ ممالک ماحول دوست پالیسیاں اپنانے پر رضامند نظر نہیں آتے۔ انٹرنیشنل کانفرنس آن کلائمیٹ چینج پر آئے مقررین کا ماننا ہے کہ ماحولیاتی پالیسیوں پر باقاعدہ عمل درآمد ہی آنے والی نسلوں کو قدرتی آفات اور بدترین ماحولیاتی تبدیلیوں سے بچا سکتا ہے۔ کیمرہ مین محمود قریشی کے ساتھ ہارون صدیقی، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا۔ سیلاب سے پیدا ہونے والی صورتحال اور اس کے منفی اثرات کے بارے میں رپورٹ کے علاوہ صحت کے شعبے میں ہونے والی مجرمانہ غفلت کو بھی بے نقاب کیا گیا ہے۔ میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم عوامی مسائل کو ارباب اختیار تک پہنچانے کے لیے سرگرم عمل ہے تاکہ مشکلات کے شکار عوام کو کچھ ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ مسائل کی درست نشاندہی کے لیے آپ کا تعاون ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔